जस्टिस साहब, हाउ आर यू? आई एम फाइन, थैंक यू। शुक्रिया। आपकी हेल्थ ठीक है? बिल्कुल बिल्कुल ठीक है, थैंक यू। आजकल आप मैं देख रहा हूँ आप बहुत घूम फिर रहे हैं। आप निजामुद्दीन औलिया के मज़ार पे भी गए थे। क्या क्या हिस्टोरिकल रेलेवेंस है उनकी? क्यों गए थे आप वहाँ? देखिए, आजकल जो माहौल है भारत में, वो अब है कि थोड़ा पोलराइजेशन करने की कोशिश की जा रही है। कुछ एलिमेंट्स से जो चाहते हैं हिंदू मुसलमानों में नफरत पैदा हो, ताकि उनका उनका फायदा हो। तो मैं हुआ क्या कि मुझे खबर आई कि हजरत निजामुद्दीन औलिया, जो सूफी संत थे, उनका उर्स होने जा रहा। उर्स होता है सेलिब्रेशन ऑन द डेथ ऑफ द सेंट। तो वो नॉर्मली तो भाई डेथ पे तो डेथ एनिवर्सरी पे मोर्निंग होनी चाहिए, मगर सेलिब्रेशन इसलिए होता है क्योंकि ये मानना है कि उस दिन जिस दिन डेथ हुई तो दैट सूफी सेंट वाज यूनाइटेड विद गॉड। उर्स एक अरबी लफ्ज है जिसका मतलब है शादी। तो when he died he was united with God, तो उसको सेलिब्रेट करते हैं। तो हर साल होता है उस हजरत निजामुद्दीन औलिया का और भी सूफी सेंट्स का। तो दिल्ली में है ये दरगाह हजरत निजामुद्दीन औलिया का। तो मैंने क्या किया, मेरे दोस्त हैं सलमान खुर्शीद, वो बहुत मशहूर सीनियर एडवोकेट हैं इंडियन सुप्रीम कोर्ट के, और वो फॉर्मर इंडियन फॉरेन मिनिस्टर भी रह चुके हैं। मेरे बड़े 40 साल से मेरे दोस्त हैं। तो मैंने उनको टेलीफोन किया, मैंने कहा सलमान तुम हो, हम उस जाना है इस उर्स पे, ताकि तुम मुस्लिम हो, मैं हिंदू हूँ। तो ये मैसेज कि हिंदू मुस्लिम इंडिया के वी आर यूनाइटेड डिस्पाइट एफर्ट्स ऑफ सम पीपल हु वांट टू डिवाइड अस। येट जो हमारा गंगा जमुना तहजीब है कि वो सिखाता है कि हम लोग एक हैं और भाईचारे से रहें। मैसेज जाएगा थ्रू आउट द सब कॉन्टिनेंट अगर तुम मेरे साथ चलो। तो सलमान इमीडिएटली अग्रीड। तो हम दोनों गए थे 12 अक्टूबर संडे को अ, वो दरगाह हजरत निजामुद्दीन औलिया की। और वहाँ पे सब पहले से अरेंजमेंट सलमान ने करवा दिया था। वहाँ के जो प्रेसिडेंट हैं मैनेजिंग कमेटी के दरगाह के, उनका नाम है सैयद फरीद अहमद निजामी। उन्होंने हम लोग को रिसीव किया और ले गए अंदर, और वहाँ चादर चढ़ाई ऑन द ग्रेव ऑफ द सूफी सेंट, और मन्नत मानी कि हमारा देश खुशहाल हो, सब तरक्की करें। और कई लोगों से वहाँ मिले, वहाँ के सज्जादा नशीन हैं। ये हजरत निजामुद्दीन औलिया, ही वॉज अ बैचलर, उन्होंने शादी नहीं की थी। उनकी बहन के जो डिसेंडेंट्स हैं वो दे आर नोन एज सज्जादा नशीन, कई हैं। तो उनसे मुलाकात हुई, सब बात हुई। तो ये इसके कई मैंने एक आर्टिकल भी लिखा भेजा है, और कई मैंने अपने फेसबुक पेज पे जो तस्वीरें हैं, जो हम लोग गए थे, चादर चढ़ाया और मिले मिले लोगों से, वो सब तस्वीरें आप फेसबुक पेज पे देख सकते हैं। तो पूरा हमारा एफर्ट है टू प्रमोट कम्युनल हार्मनी बिटवीन हिंदूज एंड मुस्लिम्स, दैट वी आर वन यूनाइटेड डिस्पाइट एफर्ट्स ऑफ सम एलिमेंट्स हु वांट टू डिवाइड अस। ये पर्पस था जाने का। एक तरफ आप लोग कम्युनल हार्मनी कर रहे हैं, लेकिन दूसरी तरफ आप लोग पाकिस्तान के साथ जंग भी करते हैं। ये कैसी कम्युनल हार्मनी हुई?
وہ دیکھیے وہ تو گورنمنٹ دیکھیے گورنمنٹ دشمنی کا رخ اپناتی ہے. جو عوام ہے ہندوستان پاکستان بہت محبت کرتے ہیں. چھوڑیے آپ کی بھی گورنمنٹ پروموٹ کرتی ہے ہندوستان سے دشمنی، وہ ہماری گورنمنٹ پروموٹ کرتی ہے پاکستان سے دشمنی. مگر جو عام عوام ہے، جنتا ہے، پیپل، دے لو ایچ ادر. بلکہ میرے بہت سارے دوست گئے، ہندو دوست پاکستان گئے، بڑا پیار محبت ملا، ہاسپٹیلٹی ملی وہاں، جو انہوں نے بتایا مجھے لوٹ کے. تو پیپل ہیو نو اینیموسٹی، یہ سب آرٹیفیشلی کریٹ کی جاتی ہے. کیا آپ کے اور یہ جو جو یہ صوفی ایفرٹس سے، ہیں، جی جی پلیز ہاں کنٹینیو. میرے ایفرٹ ہیں. دیکھیے یہ جو صوفی سینٹ تھے، they preach the message of love and compassion and tolerance. اور بلکہ یہاں جو ہندوستان کی جو درگاہ ہیں، جیسے بڑی مشہور درگاہ ہے اجمیر کی درگاہ، جہاں مغل بادشاہ اکبر بہت جاتے تھے، یا یہاں دلی میں حضرت نظام الدین اولیاء کی درگاہ ہے، اور لکھنؤ کے پاس ہے ایک دیوا شریف، یہ روڑکی کے پاس ہے کلیئر شریف، اور فتح پور سیکری میں درگاہ ہے. تمام درگاہیں ہیں. ان میں میں نے دیکھا دیر آر مور ہندوز دین ایون مسلم، یعنی دونوں جاتے ہیں. دیکھیے ہندو جاتے ہیں زیادہ تر مندر میں، اور مسلم جاتے ہیں مسجد میں، مگر دونوں جاتے ہیں درگاہوں میں. تو درگاہ ایسی چیز ہے جو ہم لوگ کو یونائٹ کرتی ہے، اور جو چیز یونائٹ کرتی ہے میں اس سے بہت محبت کرتا ہوں. تو درگاہ اسی درگاہ لیے پہ میں ہندو مسلم دونوں کیوں چاہتے ہیں؟ کیونکہ درگاہ جو صوفی سنت تھے، دے پریچ لو فار آل ہیومینٹی، ناٹ جسٹ فار مسلم. سب کے ساتھ محبت کرنے کا ان کا میسج تھی. اور مجھے درگاہ بہت پسند ہے. میں خود تو میں ایتھیسٹ آدمی ہوں، آئی ڈونٹ بلیو ان گاڈ، بٹ آئی گو ٹو درگاہ بیکاز آئی ریسپیکٹ آل ریلیجنس. اینڈ درگاہ preach the Sufi saints, Sufi dargahs are the shrines built on the graves of Sufi saints. And Sufis spread the message of love and compassion and harmony. تو وہ مجھے بہت اچھا لگتا ہے. تو وہی میسج ضروری ہے ہندوستان میں بھی، پاکستان میں. سب مذہبوں میں کو رسپیکٹ دینی چاہیے، اور یہی صوفی سنتوں نے کیا. تو مجھے درگاہ بہت پسند ہے. تھینک یو جسٹس صاحب، تھینک یو سو مچ فار ٹاکنگ ٹو می آن دس امپورٹنٹ ٹاپک. آئی ہوپ کہ آپ کی جو ایفرٹس ہیں انڈیا کے اندر اینڈ سب کانٹیننٹ کے اندر ہندو مسلم یونٹی اور کمیونل ہارمنی اسٹیبلش کرنے کی، آئی ہوپ دے بے فروٹ. لیکن مجھے لگتا ہے کہ پاکستان اور انڈیا کے لوگ بہت زیادہ بہک گئے ہیں، یہ اب کسی کی بات نہیں سنیں گے. وہ ٹیمپرری ہے. دیکھیے یہ ٹیمپرری چیز ہے. یہاں جو ہمارے سب کانٹیننٹ، انڈیا، پاکستان، بنگلہ دیش، یہاں کی جو مٹی ہے وہ ایسی ہے کہ بہت دن فرقہ پرستی، کمیونلزم کو برداشت نہیں کرتی ہے. کچھ سال چل جاتی ہے، لوگ بہک جاتے ہیں، مگر پھر ان کو سمجھ آتی ہے اور جانتے ہیں کہ بھائی پیار محبت کے ساتھ رہنا چاہیے جیسے پہلے رہتے تھے. یہ میوٹنی جو 1857 کی ہوئی تھی، اس کے پہلے کوئی کمیونل پرابلم انڈیا میں نہیں تھا. سارے کمیونل پرابلم انگریزوں نے شروع کیا 1857 میں، جب انہوں نے میوٹنی کو سپریس کیا. کیونکہ میوٹنی میں ہندو مسلم جوائنٹلی لڑے تھے انگریزوں کے خلاف. تو انگریزوں کو یہ محسوس ہوا کہ ایک ہی طریقہ ہے ہندوستان کو کنٹرول کرنے کا، وہ ہے ڈیوائڈ اینڈ رول. تو باقاعدہ وہاں سے لیٹر آئے لنڈن سے ٹو دا وائس رائے ان انڈیا کہ لڑواؤ دونوں ہندو مسلم کو. یہ اگر آپ گوگل پہ جائیے اور ٹائپ کریے ہسٹری ان دا سروس آف امپیریلزم بائی بی این پانڈے، یہ ایک اسپیچ دی تھی. بی این پانڈے پروفیسر تھے الہ آباد یونیورسٹی میں، بعد میں گورنر اڑیسہ ہوئے. تو انہوں نے اسپیچ دیا انڈین اپر ہاؤس آف پارلیمنٹ، جس کو راج سبھا کہتے ہیں، اس میں یہ اسپیچ. تو دیکھیے گا ہسٹری ان دا سروس آف امپیریلزم، یہ گوگل میں ٹائپ کریے. تو
1857 के बाद सारे कम्युनल राइट शुरू होते हैं, आर्टिफिशियली इंजीनियर्ड बाय द ब्रिटिश। वो यहाँ पे कई तरीके से लड़वाते थे, हिंदू मुसलमानों को नफरत फैलाते थे। तो वही 1857 से सिलसिला शुरू हुआ, जो आज तक कुछ लोग चला रहे हैं। मगर जैसे मैंने कहा, यहाँ की मट्टी है जो बर्दाश्त नहीं करेगी बहुत दिन तक ये फिरका परस्ती। मुझे एक और सवाल है मेरा। आप पूछें। ये कायद आजम बड़े वकील थे या गांधी बड़े वकील थे? देखिए, क्या दोनों अच्छे वकील थे, मगर दोनों अंग्रेजों के दलाल थे। देखिए, वो एक डिफरेंट डिबेट है, वो एक डिफरेंट बात है, लेकिन जस्ट इन टर्म्स ऑफ बीइंग प्रैक्टिसिंग लॉ, कौन अच्छा वकील था, कौन अच्छा सियासतदान था? देखिए, जिन्ना ने प्रैक्टिस की थी बेसिकली बॉम्बे में, ही बिकेम अ टॉप लॉयर ऑफ बॉम्बे हाई कोर्ट। गांधी चले गए थे साउथ अफ्रीका, वहां वकालत करी थी, वहां भी उनकी अच्छी वकालत चली 20 साल तक, जब तक वो भारत 1915 में नहीं लौटे तो साउथ अफ्रीका में थे। तो अब साउथ अफ्रीका में कैसे वकील थे मुझे ये नहीं मालूम, मगर ये मुझे मालूम है कि उनकी अच्छी वकालत चली साउथ अफ्रीका में। जिन्ना बेसिकली बॉम्बे हाई कोर्ट में वकील थे, बाद में कुछ वजह से वो लंदन चले गए, वहां प्रिवी काउंसिल में प्रैक्टिस की थी। तो दोनों बड़े वकील थे। अब ये कहना कि कौन बड़ा था कौन छोटा था, ये कहना बहुत मुश्किल है। गजा के अंदर पीस प्लान पे फाइनल कमेंट क्या है आपका? देखिए, पीस तभी हो सकती है जबकि इजराइल, जॉर्डन, गाजा, लेबनान, ये सब यूनाइट हो जाएं अंडर अ सेकुलर स्टेट, जिसमें all religions, whether Jewish religion, or Muslim or Christian, they're all given equal respect. एक स्टेट बन जाए, यूनाइटेड स्टेट ऑफ कंप्राइजिंग ऑफ प्रेजेंट डे इजराइल एंड गाजा, वेस्ट बैंक, जॉर्डन, लेबनान वगैरह, ये सबको मिला के एक कॉमन स्टेट बने, जिसमें सब मजहबों को बराबर इज्जत दी जाए और स्टेट सेकुलर हो, किसी रिलीजन के फेवर में न हो। ये सब तो बंटवारा जो तरीका था अंग्रेजों का एक टिपिकल टेक्निक थी कि जानते थे अब फ्रीडम मूवमेंट शुरू हो गए हैं लेट इन मिडिल ऑफ द 20th सेंचुरी में। तो जानते थे हमें छोड़ना तो है, जैसे भारत हिंदुस्तान को छोड़ना है, तो छोड़ने के पहले वो बंटवारा कर देते थे रिलीजन बेसिस पे। जैसे इंडिया में इंडिया पाकिस्तान को डिवाइड किया ताकि हिंदू मुस्लिम लड़ते रहें, या आयरलैंड जो है, जो इंग्लैंड के पास है, वेस्ट ऑफ इंग्लैंड, उसको डिवाइड किया, नॉर्थ आयरलैंड प्रोटेस्टेंट, साउथ आयरलैंड कैथोलिक, या साइप्रस को डिवाइड किया, नॉर्थ साइप्रस ग्रीक और साउथ साइप्रस टर्किश, या इजराइल या पैलेस्टाइन को डिवाइड किया कि इजराइल जूइश और ये जॉर्डन अरबिक। ये टिपिकल टेक्निक थी अंग्रेजों की डिवाइड एंड रूल की, कि कोई मुल्क जो पहले उनकी कॉलोनी थी उसको छोड़ने के पहले डिवाइड कर दो रिलीजियस बेसिस पे, ताकि ये लोग लड़ते रहे और कमजोर रहे, और हम इन पे जाने के बाद भी हावी रहे। तो ये मैंने बताया कि एक ही तरीका, मगर उसमें बहुत अरसा लगेगा। जो सही तरीका है कि सब एक यूनाइटेड स्टेट बन जाए जिसमें जो सेकुलर हो, ऑल रिलीजन आर गिवन इक्वल रिस्पेक्ट। थैंक यू। थैंक यू जस्टिस साहब, मेरे साथ बात करने के लिए। अपना ख्याल रखें। थैंक यू।